वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। बात कर रहे थे हम मुफ्ती अब्दुल कवी और हरीम शाह के हवाले से। एक थप्पड़ जिसकी बहुत ज्यादा गूंज है इस वक्त सोशल मीडिया पर भी और मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, सबसे पहला सवाल जो ये हो रहा है और हर कोई पूछ रहा है कि आखिर नौबत थप्पड़ मारने तक पहुंची कैसे, क्योंकि आप बिल्कुल एक मुख्तलिफ वजह शोहरत रखने वाले इंसान हैं और हरीम शाह साहिबा की वजह शोहरत कुछ और है, तो आप लोगों के दरमियान मामला इस नहज पर पहुंचा कैसे? मोहतरमा, बात ये है कि टीवी वालों ने मुझे कराची की दावत दी। उनका एक प्रोग्राम है, सुबह का प्रोग्राम, उसके अंदर मैं उनका मेहमान था। तो इस दौरान के अंदर जब प्रोग्राम खत्म हो गया तो खत्म हो जाने के बाद उन्होंने कहा जी सिर्फ एक गाड़ी है, क्योंकि साथ में स्टेडियम था और वो पूरा इलाका सील था ट्रैफिक की वजह से। तो मुख्तसरन ये कि हम लोग वहाँ से रवाना हुए। तो ये लोग जब अपने वहाँ पहुंचे, गेस्ट हाउस में पहुंचे, तो इन्होंने वहाँ बुकिंग कराई हुई थी, तो मैं उससे एक रात पहले वहाँ नहीं ठहरा। फिर जनाब दोस्तों जब हम पहुंचे वहाँ लोग, इन्होंने कहा जी आप चाय पी लें। तो वो जो हमारे मैनेजर साहब थे वो भी आए, उन्होंने भी बड़ी मोहब्बत का इजहार किया। तो मैं सिर्फ चाय पीने के लिए मैनेजर साहब के कमरे में आया, जिस पर 2 बेड बिछे हुए थे। एक बेड के ऊपर जनाब मोहतरम मैनेजर साहब और उनका साथी बैठा था। वो जब चाय पी के चले गए और मैं जनाब चाय मुकम्मल करके टेलीफोन सुन रहा हूँ, तो आप तस्वीर देख सकते हैं कि जिस तरह के एक आदमी चोरी करने वाला या डाका डालने वाला इंतहाई तेजी के साथ आता है, खौफनाकी के साथ, और काम दिखा के निकल जाता है। तो आप देखेंगे कि एक मोहतरमा बड़ी तेजी के साथ आई, जो मोहतरमा कह रही है हमारी हरीम शाह साहबा से मैं हूँ, हालांकि वो बच्ची ऐशा है, इनकी शक्ति है। अच्छा, यानी आप कह रहे हैं कि थप्पड़ हरीम ने नहीं मारा, आयशा ने मारा था? हरीम शाह साहबा जो है वो मुझे दरवाजे पे नजर आई, जनाब वीडियो बनाते हुए। ये बच्ची इतनी तेजी के साथ आई, उसने आके जनाब हाथ उठाया। फिर आप खुद देखें कि उससे ज्यादा तेजी के साथ भागती हुई ये वापस गई है, क्योंकि इन्हें पता था कि मुफ्ती साहब के लिए वो जो मैनेजर साहब है या वो जनाब जो मुफ्ती साहब, ये वहां से जो इस थप्पड़ की वजह बताई जा रही है वो ये बताई जा रही है कि आप इंतहाई नाजेबा किस्म की गुफ्तगू कर रहे थे, इंतहाई घटिया गुफ्तगू कर रहे थे, 10 से 12 लाख रुपए कमाने के तरीके बताते रहिए। ये वो इल्जामात हैं जो कि हरीम शाह साहिबा आपके ऊपर लगा रही हैं और ये कह रही हैं कि वो इतनी नाकाबिले बर्दाश्त किस्म की गुफ्तगू थी कि ये करना ही पड़ा उनको। मोहतरमा, अल्लाह को जान देनी है, मैं हमेशा हकायक। आप ये बताएं कि अगर इस तरह की बातें होती, कम से कम जो 2-2.5 मिनट की वीडियो होती, उसके अंदर ये दोनों आते गुफ्तगू करते। एक तरफ तो मोहतरमा कह रही है कि अल्लाह माफ फरमाए कि हमने मुफ्ती साहब की पहले जनाब वो की है उसके साथ जूतों के साथ। फिर वो कह रही है कि जी पहले मैं मारती रही, फिर जनाब पूरी उस जनाब उसके अंदर आप देखें कि आना भी 1 सेकंड में, भागना भी फिर 1 सेकंड में, फिर जाके अपने कमरों में छुप जाना। क्योंकि जितना वहाँ मैनेजर और जितने दोस्त है वो बेचारे यकीन करें, मैं अल्लाह को आगे नाज़िर जान के कह रहा हूँ कि बड़ी देर तक मुझसे माफी मांगते रहे और अपनी इस तरफ से इजहार करते रहे कि अगर हमें पता होता कि इन्होंने इस तरह का बदतमीजी करनी है, मुफ्ती साहब हम आपके साथ बैठे रहते। बाहर उन्होंने इनके मोबाइल फोन भी खेत लिए। ये मैंने उनको कहा कि मैंने कहा नहीं, उनको फोन आप वापस कर दें। मुफ्ती साहब, एक और वीडियो भी आपके हवाले से वायरल हो रही है जिसमें बहुत वाज़ेह तौर पर सुना जा सकता है कि आप क्या कह रहे हैं। आपने कहा कि आप शराब पीते हैं, चर्च से मुतालिक भी आपने कहा कि आपके बैग में 4 से 5 पैकेट्स मौजूद हैं। तो अगर इस तरह की गुफ्तगू आपकी तरफ से की जाएगी तो फिर सवालात तो मुफ्ती साहब उठेंगे ही ना। मोहतरमा, बात ये है कि उसी के अंदर आप सुन सकते हैं कि मैं कह रहा हूँ कि शराब हराम है, शराब मैं नहीं पीता। जब मुझे खास तौर के ऊपर तंग किया गया तो मैंने टालने के लिए, आपको पता है कि कुरान कहता है कि जब बेखबर लोग। वो आपने झूठ बोला था? नहीं, मैंने झूठ नहीं बोला, मेरी जुमला सुने। मैंने कहा मशरूब मगरब, आप खुद जानते हैं कि मशरूब मगरब के अंदर कच्ची भी शामिल है, कोक भी शामिल है, 7 भी शामिल है। मुफ्ती साहब, हमने उसमें ये भी सुना कि आप एक गारंटी उनसे मांग रहे हैं। आपने कहा कि वीडियो नहीं बनाई जाएगी, तो ये गारंटी जब आपको मिली तो उसके बाद फिर आपने ये बातें की। आपको लगता है कि कोई ट्रैप करने की आपको कोशिश की गई है और जानबूझकर ये तमाम स्टेज था जो भी हुआ? मोहतरमा, बात यह है कि मैं किसी पे जनाब इल्जाम नहीं लगाता, हकायक की बात करता हूँ। मैंने सिर्फ इनसे कलमा इसलिए कहा कि पढ़ लें, क्योंकि मुझे पता था कि इस तरह के ये टिक टाक बना देती हैं। तो जनाब मेरे साथ अगर तस्वीर बनाएगी तो जनाब वो वीडियो की सूरत इख्तियार कर लेगी, फिर पीछे को गाना लगा लेंगी। इस खौफ से मैंने इनको कहा, मैंने कहा आप माशाअल्लाह
عالمہ ہیں اور کہتی ہیں کہ جناب میرا اسلامیات کا شعبہ ہے تو آپ اچھا یعنی وہ خوف موجود تھا مفتی صاحب لیکن پھر بھی آپ نے رسک لیا. اچھا مفتی صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو تمام چیز ہوئی ہے آپ اب اس کے اوپر کوئی قانونی چارہ جوئی کرنے کی جو ہے وہ رکھتے ہیں انٹینشن کہ آپ کریں گے, قانونی مدد لیں گے؟ محترمہ یقین فرمائیں کہ 2 دن سے پوری دنیا سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ, لیکن سب کو واللہ باللہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ صبر سے رہیں, سکون سے رہیں, تسلی سے رہیں, کیونکہ یہ کا تعلق کیونکہ افغان قوم سے ہے. ان کی قوم اس قدر اس وقت مشتعل ہے میں بیان نہیں کر سکتا ہوں. خدا کی قسم میں ان کو ہاتھ جوڑ کے ٹیلی فون پہ بھی کہہ رہا ہوں, واٹس ایپ پہ بھی کہہ رہا ہوں, فیس بک پہ بھی کہہ رہا ہوں, صبر میں رہیں, سکون میں رہیں, حوصلے میں رہیں. ہم نے ان کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا ہے. اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو مجھے اللہ کافی ہے, اگر محترمہ جھوٹ بول رہی ہے تو اللہ ان کو کافی ہے. حقائق وہی ہیں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ حملہ آور کے آنے کی اور بھاگنے کی کیا کیفیت ہے. پھر میں یہ میرے بارے میں یہ کہنا کہ جناب 1 سیکنڈ کا یا 2 سیکنڈ کا تو بنا رہے ہیں جس میں محترمہ نے میرے اوپر ہاتھ اٹھایا, اور جو وہ مجھے کہہ رہی ہیں کہ مفتی صاحب کو اپنے جوتوں سے مارا, وہ کہاں ہے ویڈیو؟ یہ ساری وہ باتیں ہیں کہ امت جانتی ہے, انسانیت جانتی ہے کہ ٹھیک ہے. مفتی صاحب کل آپ نے ایک چینل کے اوپر یہ بھی کہا کہ سانپ ہوتا ہے, اس سے جتنی بھی دوستی کر لی جائے وہ سانپ ہی رہتا ہے. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا کس نوعیت کی دوستی تھی اور کیا وہی دوستی اس واقعے کی وجہ بنی؟ محترمہ بات یہ ہے کہ میں تو ان کا احترام اس وقت بھی کر رہا ہوں, سید زادی کہہ رہا ہوں, محترمہ کہہ رہا ہوں, ان کو کہہ رہا ہوں کہ اسلامیات کے اور عالمہ ہونے کے حوالے سے. باقی بات یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں کسی سے نہیں بگاڑتا. میرا تعلق یہی رہا ہے کہ میں نے ہمیشہ محبت کی بات کی, پیار کی بات کی. جہاں دوستی ہوئی وہاں دوستی ہوئی. حتیٰ کہ انہوں نے پچھلے پروگراموں میں کہا کہ میں نہیں تھا تو میں نے مذاق کیا, میں نے کہا حریم کیا نہیں تھی تو وہ کریم کیا تھی. بہرحال میں آج بھی یہ بات کہہ رہا ہوں اپنے والوں کو آپ کے پروگرام کے توسط سے, بات میں نہ آئے, حوصلے میں رہیں, صبر کریں. ہم نے ان کا معاملہ اس ذات کی طرف, اللہ کی طرف نہیں, ایک طرف تو آپ وہ حوصلے میں رہنے کے لیے کہہ رہے ہیں اور آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کے خلاف بہت زیادہ غصہ بھی ہے, لیکن دوسری طرف غصہ مفتی صاحب آپ کے حوالے سے بھی ہے. سوشل میڈیا پر لوگ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ایک مفتی کا یہ کانڈکٹ نہیں ہونا چاہیے, اس طرح کی گفتگو نہیں کرنی چاہیے, تو آپ کو بھی معافی مانگنی چاہیے. آپ نے کہا کہ خواتین آپ کے قرب میں بیٹھنا پسند کرتی ہیں, پھر گرل فرینڈس کے حوالے سے آپ نے کہا کہ بہت ساری ہیں, اور پھر انگور والی شراب آپ لال والی پیتے ہیں. تو اس طرح کی چیزوں کے حوالے سے لوگوں کا ایک مطالبہ یہ بھی ہے کہ مفتی صاحب کو بھی معذرت کرنی چاہیے, معافی مانگنی چاہیے. لوگوں کا ایک مذہبی سینٹیمنٹ جو ہے وہ ہرٹ ہوا ہے. مفتی صاحب محترمہ آپ کا نام عائشہ ہے, میں نے وہاں انگور کی بات نہیں کی, میں نے ریڈ کی بات کی ہے. بہرحال آپ جو کچھ فرض رہی ہیں, میں اپنے آپ کو یہ دیکھتے ہوئے کہ بہرحال میں بھی خطا کار ہوں, میں اللہ رب العالمین کے حضور جو ہے معافی مانگتا ہوں اس حوالے سے کہ اگر کوئی جملہ میری زبان ایسا نکلا ہے جو خلاف شریعت ہو, اور جس حالت کے اندر وہ نکلا ہے, چلو میں کہتا ہوں کہ ارادتاً نکلا ہے, میری زبان کا پھسلان نہیں تھا. میں اپنے اس رب کے حضور حاضر ہو رہا ہوں جو رحمان بھی ہے, رحیم بھی ہے, رؤوف بھی ہے اور کریم بھی ہے. یعنی آپ یہ مانتے ہیں مفتی صاحب کہ آپ سے کہیں نہ کہیں غلطی تو ہوئی ہے, اور اس غلطی میں کیا یہ بھی آپ مانتے ہیں کہ حریم جو کہہ رہی ہیں اس میں بھی کسی حد تک صداقت ہے اور ان کا بھی دل دکھا ہو, تو آپ ان سے بھی معافی مانگ رہے ہیں کیا؟ اللہ سے تو معافی مانگ رہا ہوں, ان سے معذرت کر رہا ہوں, اور ان اپنے دوستوں کو اور احباب سے جو مجھ سے بہت زیادہ عقیدت و محبت رکھتے ہیں ان کو بھی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر مفتی عبدالقوی کی زبان کا کہیں پھسلان ہوا ہے, مفتی عبدالقوی جو ہے وہ معصوم نہیں ہے. مفتی عبدالقوی بہرحال ایک امتی ہونے کے حوالے سے, ایک انسان ہونے کے حوالے سے, ایک کلمہ گو ہونے کے حوالے سے, جس طرح کی میرے گفتار اور کردار میں جو خطا ہے یا لفظ ہے یا گناہ ہے, ٹھیک ہے, یعنی اللہ سے معافی. اور حریم شاہ سے آپ جو کہہ رہے ہیں کہ آپ معذرت کرتے ہیں, حریم شاہ سے بھی بہرحال ہم نے رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی, آج ان سے رابطہ نہیں ہو سکا. کوشش کریں گے کہ ان کو بھی جو ہے وہ اس پلیٹ فارم کے ذریعے سامنے لائیں اور ان سے بھی پوچھیں کہ تمام کیا معاملہ اور کس طریقے سے مفتی صاحب جن چیزوں کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ چیزیں درست ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی.